अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज बड़ा अफसोसनाक सानिया जो है उसको भी निबेड़ा जा रहा है। अभी तक तो जिस वक्त मैं ये वी लॉग कर रहा हूँ, अभी तक पाक फ़ौज और एयर फोर्स ने जो मिलकर काम किया है वो ये है कि जो बडगाम में चेयर लिफ्ट सुबह 7:20 पर जो जिसका रस्सा टूटा है वो असातिज़ा और बच्चे वहाँ पर हैं, उनको उन्होंने पानी और कुछ खाने पीने की अशिया भिजवाई है। तहाँ पूरा इलाका जो है वो नीचे खड़ा देख रहा है, लेकिन अभी तक जो टेक्निकल वजूहत हैं उसकी बिना पर उनको रेस्क्यू नहीं किया जा सक रहा और बहुत सारी मुश्किलात हैं। अब अंधेरा भी बढ़ता जा रहा है। मेरी पूरी कौम से अपील है कि अल्लाह करे कि आप दुआ करें कि ये जल्द अज जल्द ये निपटे मामला। और मुल्की तारीख़ में अगर कहा जाए कि सानिया ओजी कैम्प के बाद अगर कोई बड़ा सानिया है और उसके बाद अक्टूबर का जो 8 अक्टूबर 2005 का जो ज़लज़ला था उसके बाद ये सबसे बड़ा सानिया जो है वो नज़र आ रहा है। लेकिन दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक करे कि पाक फ़ौज जो है वो इसको डील करने में, इसको हल करने में, इसको अल्लाह पाक उसे कामयाबी दे और अल्लाह करे कि जब तक ये वी लाख आप तक पहुँचता है ये मामला हल हो चुका हो। और हमारी ये दुआएँ हैं। आज कबूतर ने बताया कि लेतरार रोड ये इस्लामाबाद के अंदर ही है। इतनी लाकानूनियत आम हो चुकी है और हमारे यहाँ इस वक्त जो मामलात हैं वो इस कदर बिलो द बेल्ट जा चुके हैं। और हम अगर जब आईजी पंजाब अपने आप को गाली देने वाले एक कांस्टेबल शायद को गले लगाएगा तो फिर पुलिस इसी तरह की आपको नज़र आएगी। आप इसको अखलाकियात सिखाने की बजाय सिर्फ़ और सिर्फ कवानीन पर, जो आइन और कानून है उस पर अमल करें तो सारे मामला ठीक हो जाते हैं। कि लेतरार रोड पर अब आप ये देखें कि सूकी पर 5 रुपये के झगड़े पर दो सूकी सवार ने, दो जो उनकी सवारियाँ थी उन पर फायर खोल दिया और सरेआम लोग वीडियो बनाते रहे। जो हर आदमी के हाथ में कैमरा आ चुका है वो पहली मदद करने की बजाय, पहले तौर पर उसको सिर्फ और सिर्फ रेस्क्यू करने के बजाय उसकी तस्वीर बनाता है। और इसी तरह एक रोज़ कबल जो रावलपिंडी का इलाका रहमानाबाद 6 रोड के करीब एक बाइकिया बेचारे जो बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा करते हैं, गरीब आदमी ही बाइक चला सकता है। इस गर्मी में आप हेलमेट पहनकर सारा दिन बाइक चलाएं, धूप में तो आपको लग बता जाए। और 150 रुपये का मामला था कि भाई तय हुआ था, उससे कहा नहीं 100 रुपया, 50 रुपये का डिफरेंस था। उस पर उसको गोली मार दी और वो शदीद ज़ख्मी हो गया और पुलिस जाए वकूआ पर नहीं पहुंची। पुलिस को जब आप गले लगाएंगे गालियां देने पर तो फिर आपको नताइज इसी तरह के ही मिलेंगे। गुर्बत की जहाँ तक बात है, मेरे कबूतर ने बताया कि आज बन्नू में एक 4 बच्चों को उनके बाप ने खुद फायर करके मार दिया क्योंकि उसके पास उसको खिलाने के लिए पैसे नहीं थे और ना ही उसके पास बिजली का बिल था। ये रोज़ के वाक़यात में मैं अपने वी लॉग में शामिल कर रहा हूँ, जिनकी तादाद आप खुद समझें कि कहाँ तक पहुँच चुकी है। और जो हुक्मरान हैं उनके कानों में कोई जूं तक भी नहीं रिंगती। वो सिर्फ़ और सिर्फ मैं फिर अगर मैं जड़ावाला पे आ जाऊँ तो फिर मुझे थोड़ा सा अफसोस होता है कि आप जड़ावाला पे जाके तकसीम करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। तो क्या किसी ने जड़ावाला वाक़े पर कुरान की जो बेहरमती हुई है उस पर भी किसी कम्युनिटी ने माफ़ी मांगी है? इसका भी थोड़ा सा हमें बता दें कि क्या दूसरी तरफ से भी माफ़ी मांगी गई है? आप एक तरफा ना चलें, आप अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे कुरान पाक की जो हुर्मत है उसको सही मानों पर उसका तहफ़्फ़ुज़ करें। ये ना करें कि आप एक तरफा चलें। आप अगर ये भी तो बताएं ना कि अगर उन्होंने माफ़ी मांगी है तो फिर हमें बताएं। इसका भी एक जो है एक पॉइंट ऑफ व्यू सामने आना चाहिए। कबूतर ने बताया कि आज से हल्का बंदियों का काम, नई हल्का बंदियों का काम शुरू हो चुका है। नई हल्की बंदियाँ जो हैं वो खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 4 माह मांगे हैं। अगर आप ये काउंटिंग शुरू कर दें तो आप 21 दिसंबर तक 4 माह आपके बनते हैं। तो फिर आप मुझे बताएं कि उसके बाद फिर आप फरवरी तक ही तो जाएंगे। लेकिन चेयरमैन सेनेट का एक बयान आ गया है, उन्होंने ये कहा है कि मैं कौम को ये यकीन दिलाता हूँ कि बर वक्त इलेक्शन होंगे। चेयरमैन सेनेट जो हैं वो किस हैसियत में ये बात करें जबकि सदर मुमलिकत खुद बैठे हुए हैं, निगरान वफाकी हुकूमत बैठी हुई है, निगरान वज़ीर आज़म बैठे हुए हैं। तो फिर जो मैं अपने वी लॉग में बेशतर जगह पर ये कह चुका हूँ कि ये दरअसल चेयरमैन सेनेट का की ही ये आगे
ایکسٹینشن ہے حکومت جو ہے ان کی ہی بتایا ہے اور ان کے ہی لائی ہوئی کیبنٹ ہے، ان کی لائے ہوئے نگران وزیر اعظم ہے، اور وہ جو کچھ بھی جو لابی بھی جو کچھ بھی کرا رہی ہے وہ چیئرمین سینٹ کے ذریعے ہی کرا رہی ہے، کیونکہ چیئرمین سینٹ کا اس موقع پر یہ کہنا کہ الیکشن بر وقت ہوں گے، یہ سمجھداروں کے لیے، عقل کے رکھنے والوں کے لیے، اور اس ملک میں جو لوگ فیصلہ کرنے یا سمجھنے والے ہیں ان کے لیے یہ بات کافی ہے۔ اور اس بات نے میرے لیے میرے چینل میں جو چیزیں میں بیان کرتا رہا ہوں وہ اس کی تصدیق بھی ساتھ ساتھ ہوتی جا رہی ہے۔ رانی پور میں جو فاطمہ کا جسٹس فار فاطمہ کی میں کمپین چل رہی ہے، میں اس کا ہمیشہ حمایتی ہوں۔ اب دیکھتے ہیں اس میں وہ پیر اسد شاہ کو کب ہوتی ہے سزا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میں اہم چیز آپ کے سامنے رکھ لوں، رانی پور میں ایک اور اس طرح کا واقعہ ہوا ہے جس میں 20 سالہ ایک بچی جو ہے جو کسی کے گھر میں کام کرتی لڑکی تھی، ذرا 20 سالہ بچی تو نہ ہوگی، وہ بھی لاپتہ ہے۔ اس کے والدین نے بھی تھانے کا رجوع کیا لیکن اس کی سنی پھر بھی نہیں گئی۔ تو میں یہ کہوں گا کہ جہاں کچے کے علاقے میں آپ نے، میں بڑی گہری بات تمام آئی جی صاحبان تمام حکومتوں کو کہہ رہا ہوں کہ کچے کے علاقے میں جب آپ نے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کیا تو اس میں آپ کامیاب ہوئے یا نہیں ہوئے، تو لیکن یہ ڈاکو جو پیروں کے روپ میں اپنے گھروں میں چھوٹی بچیوں سے لے کر جوان بچیوں کو رکھتے ہیں، پھر ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، پھر ان کے ساتھ مظالم کرتے ہیں اور پھر ان کو غائب کرتے ہیں، کئیوں کی تو سنوائی ہی نہیں ہوتی اور کئی منوں مٹی نیچے جا چکی ہیں۔ یہ گرینڈ آپریشن کی ضرورت ہے، اور جن کے گھروں میں مستقل جو بچیاں رہتی ہیں اس کے بارے میں قانون سازی ہونی چاہیے، اس کے بارے میں ایک آپریشن ہونا چاہیے۔ یہ آپریشن کچے کے ڈاکوؤں سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے اگر کوئی اس بات کو سمجھے، جانے یا اس پر عمل کرے۔ میں بہت خراج تحسین پیش کروں گا جناب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب کو کہ انہوں نے آج راولپنڈی میں قائم ہولی فیملی ہاسپٹل کا دورہ کیا، ہنگامی دورہ کیا، لیکن اس میں کئی سوالات ان کے دورے میں آتے ہیں۔ انہوں نے وہاں پر جو بیڈ، خون آلودہ بیڈ، شیٹس، تکیے کوئی نہیں، اے سی بند ہیں، لوگ حبس سے مارے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، اور جو باہر گارڈ اور دیگر جو عملہ ہے وہ ان کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ پیسے لے کر اندر داخلے کراتے ہیں، پیسے لے کر دوائیاں لے کے دیتے ہیں، پیسے لے کر آپ کی باری پہلے لے کر آتے ہیں۔ تو آپ نے کچھ بندے معطل بھی کیے، لیکن آپ کے دائیں اور بائیں ایم ایس اور ایک جو بٹ صاحب جو ایم ایس ہیں، اور ساتھ آپ کے ڈاکٹر عمر ہیں الائڈ ہاسپٹل کے، پھر ڈاکٹر جمال ناصر ہیں آپ کے وزیر، ان کے خلاف بھی آپ نے کسی ایک کے ایکشن لیا ہے؟ ان کے ناک کے نیچے کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو آنا پڑا اور آپ نے اتنی چیزیں ایک دن میں آپ کو نظر آ گئیں، تو پھر جو روزانہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا۔ اصل میں گرینڈ آپریشن اوپر سے ہونے کی ضرورت ہے، نہ کہ بار سیکورٹی گارڈ سے ہونے کی ضرورت ہے۔ جس وقت آپ نے اوپر کے لیول پر ایک گرینڈ آپریشن کیا، پھر اسپتال بھی ٹھیک، پھر ہمارے تھانے بھی ٹھیک ہوں گے اور بہت سارا نظام ٹھیک ہو جائے گا اگر اس بات کو آپ سمجھیں تو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر میری بات، خبر اور باریک بینی آپ کو سمجھ آئے تو ضرور کیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح جب میں کہتا ہوں میں کہتا رہوں گا، جسٹس فار فاطمہ کے بعد آج جب بھی اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیں۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں نئی بات کے ساتھ پھر حاضری ہوگی۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔